بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. بخستون بده بخستون بسنده پاپا یقده پالا یقدیا ده پاپو لحمو تربیت صوفی شادی شده بخستون مبسم مایوخه بخستون مبسم پالا مایوخ يعني كاتشاق شوق نرين شوق بالياق سون بون زي بحالة يغد دعان كله وزون غوصل نتعرب بيا خلا شيء اسمه دي حالا چلتا بيخوص بحالة يغ بينا شادي شده تمیز تربیت اخلاق لوبس یوت بی कुछ मसला कुछ खाला पता युत पी मी yok sal gis khoro da winin khola chang uzuna chang masal dong chang patamat kho yari phala du se yana chi biniya chi jari biniya शादी शुदा तरबियत सोची पी और फाला याक पना फाप विसी देखो बापूप चीन अच्छा को कपड़ों पुराने कपड़ों फूट पिन लामोल लाए कपड़ा स्कोन मिन कोला सहला कर औरी लापा ठेले ना स्कोर बिन अच्छा कोला सुजी फ्याक्ताप ची मिन ना दूं घुरी संभाल बेसे याक पिन पेने सुजी मिन ना दूं संभाल बेसे याक पिन أكاد ياكهنا أحسانو قبرستان كونو كل سكور بكهنا لنا نول خيال زكيبين خيال زكيومين كل اللي يعمل كارون زبين يعمل هم مشهورون من عشان كل من تايور كوزي ميهربين كل بينور كوزي ميهربين عشان كل أيالا شوبي بندباز بين وعطرو بين نوزد ربي الأولين محسون صونا لنا چنی رحمو وده کولا چوب تیار بین کولا صابون تیار بین کولا تولیه تیار بین جامنگی سوم تک کوی مدوک بین کولا دون خدمت بیالا کولا اسپدوین زغبر باری هاملتا بربان گای مسوز نابیا او حنوکن کوپا وقت چینو او چیز او حنوک سوسن زغبر نابین نا لیامو پاپا یوک چینگی سی شررت بزنه ده چینگی سی شررت بزنه برمانی ده کندوز پوره یاپا یا زگوال چهار کن سے دوم پوره یاپا دونا تجربه پن ہے اچھا زگوال ده کندوم پوره یاپا برمانی پردو بزه ایپچی بزه یاپا اچھا ده قسم مایوک ده قسمی اگر یہاں سے ده قسمی فرو اگر باختون جالا اون سے شررت بنا ده ملک ده کوالا رو پاکستان ده باہر پھنستوں खुदे का शहरत बहना ना दे तो पता बस खोलो रोपांगे स्टोंग तांगा बाहर की कोट करो उसको जन्मी बहुत चिक जन्मी आंगू स्त्रीमो चिक यहाँ ला यारी जूम बजे क्यों से यहाँ ला बाहमुख शोध क्यों से यहाँ ला यारी जिंदगी में है दो ले दे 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 बदबख दे यार भालो दे तरबियत शुरू मवाक भी जीविक साल चीन को फिर को बालियाँ सोचे दो यहाँ फाले या गज़रे दा बाक्सों से मभी भी यहाँ फाले या गज़रे ना खोलो ला चार बुफुरे या पा बार को ब्रो चुरुक पा चाबिन दो हंग दो फुप्पो हाँ चार दो लो ब्रो मोहाँ चारो मिन को दो यानी पता सोना दे बेजते थंगा बेज बहुत होती थी ये हूँ बेत नागर और दे बाकपो लंगा ज़रत यानी सुई के नहीं मायों सुई कड़ी मायों जहन आज़ाद रखो दिमाग को आज़ाद हो तब बाखतों जहाँ लता एक चीयर पालो कैफियत चीने अलग हुए छुन छुन चीज़ तो हुई जहन आज़ाद फ्रेश हो फापो भी खुरी इत भी ड्यूटी बस यूज़े लियामो फापा ज़बरदस्त तरबियत बाक्सु भी शादीशुदा तजुर्बा एक्सपीरियंस भी देना आगे को चाहत चले लापता ना दोहरे लापता ना को लापो ट्रॉप चल दे को अगर देने गलत शर्रत ची बहना रहना दे को जरूर लियामो फापा लोग यानी मिठाई और कुछ मिघेर भी यहाँ लांगी मिठाई गाला चिक मत हो फिन नी फाला गासी यहाँ चिकी आसद यहाँ चिको जरूर फिन नी फाला मेंदा खुसुम
Kalau dia orang patah mat do cinder po. Men naksum bangi phala chon la sayod de. Do maksari pin sudui. मेरे अपने ही हैं. लियामो फापा yok, बेहतरीन फापा yok, अच्छा ईमानदार yok, फ्याग रोजे पाबंद भी yok. हमारे चैनल को आखिर में आप सब्सक्राइब भी करें.